लेक्चर नंबर 1 आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान। बेसिकली आइडियोलॉजी हम किसको कहते हैं? आइडियोलॉजी होता है नजरिया, ठीक है। नजरिया वो किसको कहते हैं? नजरिया एक सोच का नाम है, कोई भी गौर फिक्र का नाम है, ठीक है, उसे नजरिया हम कहते हैं। जैसे अगर इसमें आपको बेस्ट एग्जांपल जो पाक स्टडी में नजरिए की है, वैसे भी आपको पता होना चाहिए कि नजरिया एक सोच को कहते हैं। सोच से मुराद कोई भी सोच है, वो एक इंसान भी सोच सकता है, 1000 इंसान भी सोच सकते हैं। इसमें सबसे बेस्ट जो एग्जांपल है आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की ही आती है कि पाकिस्तान के जो मुसलमानों का था नजरिया क्या था कि हम एक अलहदा कौम है, हमें एक अलहदा रियासत मिलनी चाहिए, हमें भी आज़ाद ज़िंदगी गुजारने का हक मिलना चाहिए। उनका नजरिया था, उनकी सोच थी, ठीक है। किसी भी काम को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए एक नजरिए का होना जरूरी है। अब इसकी मैं आप लोगों को जरा बताती हूँ। नजरिया एक ग्रोह और एक कौम के अकायद, इक़्तिदार और नजरियात का एक मजमूआ होता है, ठीक है। नेशन मतलब कौम। इट इज डीपली ingrained इन द सोशल कॉन्सियसनेस ऑफ द पीपल। कहते हैं लोगों के मशरती शऊर में इसकी गहराई से आग लग गई है। अगर मैं आप लोगों को इस तरह से अगर इसकी उर्दू के आगे बताऊंगी तो आप लोगों को नहीं होगा, ठीक है। मैं सिर्फ आप लोगों को जस्ट कंसेप्ट दूंगी इस चीज़ का कि नजरिया बेसिकली हम कहते हैं किसको, बाकी आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोगों को याद हो जाएगा। आगे आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान की आइडियोलॉजी हिस्ट्री क्या है? उसमें बस नजरिया की डेफिनेशन याद रखनी थी। नजरिया इज सॉरी आइडियोलॉजी इज द सेट ऑफ बिलीफ्स। आगे हमारे पास आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान क्या है कि पाकिस्तान का नजरिया क्या था? पाकिस्तान का नजरिया ये था कि अल्लामा इकबाल ने इसको मतलब जब वजाहत की तो उन्होंने कहा कायद-ए-आज़म ने एक सियासी हकीकत में इसका तर्जुमा किया है और आइन साज असम्बली पाकिस्तान ने मार्च 1949 में मकासद की करारदाद मंजूर करके इसे कानूनी मंजूरी दी, ठीक है। जनूबी एशिया के जो मुसलमान थे वो क्या था कि मतलब जो जनूबी एशिया के मुसलमान थे और हिंदू जो थे वो आपस में बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ थे। दो दो अलहदा मजहब थे उनके, उनके रवायात, उनके मजहब के जो रवायात थे वो मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंट थे, ठीक है। जैसे कि जो हिंदू थे वो गाय की पूजा करते थे, मुसलमान जो है वो नमाज पढ़ते थे। तो ये मतलब एक बहुत बड़ा उनमें इतना डिफरेंस था कि अगर इतने साल रहने के बावजूद, वो इतने साल इकट्ठे रहने के बावजूद भी वो जो डिफरेंस था वो उनमें मतलब नहीं था खत्म हुआ, ठीक है। तो इसीलिए आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान ये था कि यही था कि मुसलमान और हिंदू जो है वो एक अलहदा कौम है, ठीक है। मुसलमान जो है वो इस्लाम को मानते हैं, अपने रवायात पर अमल करते हैं, उनका एक अपना नजरिया है, उनकी एक अपनी मतलब आज़ादाना ज़िंदगी है। उनको भी हक है कि वो भी आज़ाद अपनी मुताबिक ज़िंदगी गुजार सके, अपने मजहब के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सके, इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सके। और हिंदुओं के रहते हुए ये चीज़ मुमकिन नहीं थी, ठीक है। बेसिकली आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान में ये बताया गया। जो चीज़ मैं आपको बता रही हूँ अगर आप इसको अपनी वर्डिंग में लिखेंगे, आप लोग भी समझ कर अगर लिखेंगे तो ईजी रहेगा आपके लिए, ठीक है। सेल्फ राइटिंग के नंबर्स मिलते हैं BS में, तो कोशिश करेंगे सेल्फ राइटिंग करें। आप लोग ऐसे करिए, मैं ही बल्कि आप लोगों को दे दूंगी उर्दू में नजरिया के अच्छा सा मुवाद मतलब इकट्ठा करके ना, तो आप लोग उस पर सेल्फ राइटिंग करें, ठीक है, करने की कोशिश किया करें। आगे एवोल्यूशन ऑफ टू नेशन थ्योरी। टू नेशन थ्योरी क्या थी? यही कि मुसलमान अलहदा कौम है, हिंदू एक अलहदा कौम है, ठीक है। मुसलमानों को अलहदा मतलब कर देना चाहिए और हिंदुओं को अलहदा कर देना चाहिए, ठीक है। देखिए ना, जब मुसलमान थे, मुसलमानों के ट्रेडिशन से अलहदा थे, उनके हीरो से अलहदा थे, उनकी हिस्ट्री अलहदा थी, उनके कल्चर अलहदा थे, ठीक है। तो वो तो एक मतलब रह ही नहीं सकते एक। पहले तो मुसलमानों ने पहले शुरू में वो कहते थे कि हमारी एक अलहदा सियासी जमात बना दे, लेकिन फिर उन्हें नजर आने लगा था कि नहीं, सियासी जमात में नहीं, हमें एक अलहदा खुद मुख्तार रियासत कायम करनी होगी, अपना एक अलहदा वतन लेना होगा, ठीक है। तो ये बेसिकली इसमें उन्होंने बताया हुआ। इसमें शेख अहमद का रोल आ जाता है, फिर कुतुबुद्दीन का ऐबक का रोल आ जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ इसमें बताई हुई है। सर सैयद अहमद खान ने कहा था
کہ مسلمان جو ہیں وہ ایک علیحدہ قوم ہے, ان کو ایک لڑی میں نہیں پرویا جا سکتا. ٹھیک ہے, اگین 1885 میں انڈین نیشنل کانگریس فاؤنڈ ہوئی تھی, بگننگ آف دی انڈین نیشنلسٹ موومنٹ انڈر دی برٹش. یہ جو کانگریس تھی ورک کرتی تھی برٹش رول کے لیے. ٹھیک ہے, تو اس سے سر سید ایڈوائز دی مسلم ناٹ ٹو جوائن. کہتے ہیں سر سید نے ایڈوائز دی تھی انہیں کہ مسلم اس کو نہ جوائن نہ کریں. ٹھیک ہے, آگے ٹو نیشن تھیوری کے بارے میں تھوڑا بس بتایا ہوا ہے, وہی کہ ٹو نیشن تھیوری کیا تھی کہ مسلمان ایک علیحدہ قوم ہے, ان کو ان کے رائٹس ملنے چاہیے. ٹھیک ہے, جب دیکھیں نا جب جنگ آزادی ہوئی تھی تو مسلمانوں سے ان کے سارے رائٹس چھین لیے گئے تھے. کیا کیا تھا مسلمانوں کو, مطلب ان کو سرکاری نوکریاں نہیں تھے دے رہے, ملازمت کے رائٹس چھین لیے گئے تھے, ایون کہ ان پر زندگی تنگ سے تنگ کرتے جا رہے تھے. ٹھیک ہے, پھر اس طرح سے سر سید احمد, علامہ اقبال, قائد اعظم لیاقت علی خان, ان سب نے مل کر کوشش کی اور مسلمانوں کو علیحدہ وطن لے کر دیا. ٹھیک ہے, اس طرح تو مسلمانوں نے کتنی دیر ہندوؤں کی اور انگریزوں کی غلامی کی تھی. یہ بیسکلی ساری اس میں. آگے ہندو اردو کنٹروورسی ہندو اردو کنٹروورسی سے کیا مراد ہے کہ ہندو ہندی بولتے ہیں اور مسلمان اردو بولتے ہیں. ہندو چاہتے تھے اب کے پورے برصغیر میں جو ہے نا وہ ہندی زبان بولی جائے. ٹھیک ہے, تب برصغیر ہوتا تھا, ہندو بھی ایک جگہ رہتے تھے, اور لیکن مسلمان اپنی اردو زبان بولنا چاہتے تھے. یہ ایک بہت بڑا ایشو تھا. ٹھیک ہے, سر سید نے اس کے خلاف بھی آواز اٹھائی تھی. آگے مسلم نیشنلزم is manifested with the sublime principle to implement life. یہ امپورٹنٹ شارٹ کویسچن بنتا ہے آپ لوگوں کا. ٹھیک ہے, یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ شارٹ کویسچن ہے, یہ پوچھا جا سکتا ہے مڈ ٹرم میں, اس کو اچھے سے یاد کر لیں. یہ آپ کے پاس سے بیسکلی یہ آپ لوگوں کے پاس 5 پوائنٹس ہے کہ مسلمانوں کو ان کے رائٹس ملنے چاہیے, مسلمانوں کو پروٹیکشن ملنی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ سارا اس میں ڈسکس کیا گیا, ان کے لیے لا بننا چاہیے. ٹھیک ہے, جس طرح سے ہندوؤں کو ٹریٹ کرتے ہیں ان کو اپنی ثقافت کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے رائٹ ملنا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ بیسکلی اس میں ڈسکس کیا ہوا ہے. بس آج کا لیکچر تو یہی ہے کلاس. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو لیکچر کی سمجھ آ گئی ہو. اگر نہیں آئی بیسکلی تو آپ لوگوں پھر سے آگے نیکسٹ لیکچر ہم کریں گے. اگر آپ کسی چیز کی نہیں سمجھ آئی تو میں ایک دو دفعہ پھر سے ریپیٹ کر دیتی ہوں. سب سے پہلے تھا آئیڈیالوجی آف پاکستان. آئیڈیالوجی آف پاکستان کیا ہے؟ آئیڈیالوجی ایک نظریہ کو کہتے ہیں. نظریہ کیا ہوتا ہے؟ ایک سوچ ہوتا ہے, ایک غور و فکر کا نیم ہے. ٹھیک ہے, آگے آئیڈیالوجی آف پاکستان کیا تھی؟ پاکستان کی آئیڈیالوجی یہ تھی کہ جو مسلمان ہیں وہ جو ساؤتھ ایشیا کے مسلمان ہیں وہ ایک علیحدہ مطلب اپنی قائم کرے, کیونکہ ان کے رسم و رواج, تہذیب و ثقافت علیحدہ ہے, سب کچھ علیحدہ ہے, ایون تاکہ ان کی زبان بھی ایک دوسرے سے علیحدہ ہے. تو ان کو رائٹ ملنا چاہیے کہ وہ اپنی علیحدہ اور خود مختار ریاست قائم کریں, وہ اپنے اسلام کے مطابق, اپنے قرآن کے مطابق زندگی گزار سکے. پھر ایولیوشن تھی ٹو نیشن تھیوری کی, 2 قوموں کے درمیان کی جو ایولیوشن تھی وہ بتائی گئی تھی کہ 2 قومیں کیا ہیں. وہ جو ہندو تھے وہ اپنی کتاب پڑھتے تھے, پھر جو مسلمان تھے وہ اپنی مطلب ہولی قرآن پڑھتے تھے. ٹھیک ہے, تو اس میں یہ سارا بتایا گیا. ٹھیک ہے, اس پہ پھر وہ بتائی گئی ہے, جنگ بتائی گئی ہے کیسے کیسے ہوا تھا. سب سے پہلے محمد بن قاسم نے فرسٹ ٹائم جو ہے وہ حملہ کیا تھا. پھر اس کے بعد محمود غزنہ نے حملہ کیا تھا, غزنوی نے حملہ کیا تھا, اس نے 17 اٹیک کیے تھے. ٹھیک ہے, اور پھر علی حجویری, میران حسن جنجوئی, یہ سب نے حملہ کر کے وہ مطلب مسلم کے رائٹس دلوائے تھے. آگے پھر سر سید احمد کا رول آ جاتا ہے. سر سید احمد بھی یہی کہتے کہ مسلمان اور ہندو جو ہے وہ علیحدہ قوم ہے. آگے یہ کویسچن شارٹ کویسچن